अल्हम्दुलिल्लाह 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 आई एम मुस्लिम। प्रेशर मेरे पास अब बनाया जा रहा है, ऐसे कोई भी नहीं देख रहा, इतना ज़्यादा प्रेशर है। तुम क्या कर रहे हो, मेरे पे प्रेशर बना रहे कि अल्लाह का हिंदू बनेगा तो रहने देंगे, हिंदू बनेगा तो ये करने देंगे, ये करेंगे। तो इतना ज़्यादा माहौल नहीं ख़राब करना चाहिए मेरे पास। ये जो आवाज़ आपने सुनी है, ये नौजवान पहले गैर मुस्लिम था, इस्लाम को पढ़ा, फिर मुसलमान हो गया। इस पर ज़बरदस्त हंगामा है। आइए पूरी तफसीलात से आप लोगों को आगाह करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, आज 8 जून 2026 बरोज़ पीर है। नाजरीन, उत्तर प्रदेश के शामली में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने पूरे मुल्क में एक नई बहस छेड़ दी है। एक नौजवान आयुष मलिक, जिसका नाम अब मोहम्मद अली है। आयुष मलिक इस्लाम कबूल करता है, अपना नाम तब्दील करता है, मोहम्मद अली नाम रखता है, निकाह करता है और फिर अचानक पूरा निज़ाम हरकत में आ जाता है। पुलिस हरकत में आती है, ख़ानदान सामने आता है, इल्ज़ामात लगते हैं, सोशल मीडिया पर तूफ़ान खड़ा हो जाता है और टीवी चैनलों पर दिन रात बहस होने लगती है। लेकिन सवाल ये है कि अगर एक बालिग नौजवान ने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया तो फिर इतना शोर क्यों मचा। आज हम जज्बात नहीं बल्कि हक़ाइक़ की बुनियाद पर पूरे मामले का जायज़ा लेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं पुलिस के मुताबिक आयुष मलिक शामली के एक खुशहाल कारोबारी हिंदू ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। ख़ानदान के पास काफ़ी जायदाद है, बड़े शोरूम है और कारोबारी हैसियत भी मजबूत है। शामली के एसपी नरेंद्र प्रताप सिंह के मुताबिक आयुष मलिक एक खातून चांदनी कुरैशी के राब्ते में आए, बाद में इस्लाम कबूल किया और निकाह किया। ख़ानदान ने इल्ज़ाम लगाया कि ये सब जायदाद हासिल करने की साजिश का हिस्सा था। पुलिस का कहना है कि ख़ानदान की शिकायत पर मुकदमा दर्ज किया गया और तहकीकात शुरू की गई। यह है पुलिस और ख़ानदान का मौक़िफ़। अब ज़रा आयुष मलिक यानी मोहम्मद अली का अपना बयान सुनिए। आयुष मलिक कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नमाज मुझ पर फ़र्ज़ है, मैं जहाँ भी हूँ नमाज अदा करता हूँ। वो मज़ीद कहते हैं, मैं मूर्ति पूजा नहीं करता था, इस्लाम की तरफ रुझान बढ़ा, इस्लाम को पढ़ा, समझा, सीखा और फिर इस्लाम कबूल किया। अब यहाँ एक अहम सवाल पैदा होता है कि अगर कोई शख्स ख़ुद मीडिया के सामने आकर ये कह रहा है कि उसने इस्लाम अपनी मर्ज़ी से कबूल किया है, तो फिर उसे ज़बरदस्ती मज़हब तब्दीली कैसे करार दिया जा सकता है। ये तो मैंने धर्म परिवर्तन करा ना, मैंने क्या पता, मैं अपने आप को बचपन से मुसलमान हूँ। भाई मैं पैदा ही इस्लाम के हिसाब से, जब मैं बचपन से सीखता रहा, मैं तो अपने आप को इस हिसाब से देखूँ ना। कानूनी आरोप लगाया कि आपकी प्रॉपर्टी को लेकर के ये इस्लाम धर्म आपको कबूल करवा लिया। वो तो यूँ गया तू ऐसी प्रॉपर्टी में, और आज ये जो हालत कर दी ना, जो वो मुझे भी छोड़ने में तैयार हो रही, ये तो कौन कर रहा कि हालत ऐसे बना दी ना धर्म इसके हिंदू मुस्लिम के हिसाब से। वो तो तू बता तू ऐसी प्रॉपर्टी में, उसको क्या लालच है। 7 साल से कुत्ता फोन चला रही हो, उससे पहले के तुम्हारे फोटो भी आ गए। पर्दा कर रखा था उसने, बाल का एक बाल नहीं दिखा था उसका। जब पर्दा कर लेना ना आदमी तो अपने आप को बचा के रखे है, तब भी उसकी मोटी मोटी चेन बड़ी 10 लाख की। अब तुमने आज ऐसा सब नंगा कर दिया मामला। बताया इस्लाम में आया था, धर्म परिवर्तन था, मुझे अच्छा लगा, मैंने कन्वर्ट किया, मैंने सीखा जानना। स्कूल टाइम की बात है, उससे भी पहले की 2007-8 के आसपास की। और लोगों ने उसको ऐसा बवाल बना दिया बोलने का। मेरे से जुड़ी जितने भी लोग हैं उस पर इतना प्रेशर है, इतना ज्यादा प्रेशर है। मेरे घर के सामने रात भी 40 आदमी थे। अच्छा, आज तो 2-3, कल यार 4 पुलिस वाले, 5 पुलिस वाले, हर टाइम कहीं निकलना पड़ना। अगर किसी ने मुझे दूर से हाय हेलो भी कर दिया ना, उसका मोबाइल चेक हो रहा, उसको इतना ज्यादा प्रेशराइज करा जा रहा। और जी हुआ क्या, एक लड़की कोई कांटेक्ट में थी, मैंने इतनी कोशिश करी कोई डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए। अगर कोई मुसलमान बने ना, कोई दीन में दाखिल हो, उसको बहुत दिक्कतें आवे, मान लिया कुछ सीखने में, कुछ सिखाने में, अरबी सीखने में, उर्दू सीखने में, कुछ दीन सीखने में। मैं यूट्यूब से सीख रहा, यूट्यूब का किसका नाम लेती, पाकिस्तान से लिंक हो मेरे। कैसे आपके संपर्क में कैसा है, क्या बोलती थी वो आपसे? वो नहीं बोलती थी, मैं बोलता था। मेरे कॉन्टेक्ट में तो फिजियोथेरेपी कराने जाता था। ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन कैसे कहा जा सकता है। देखिए, ये मामला सिर्फ इस्लाम या हिंदू मज़हब का नहीं है, ये मामला एक बुनियादी हक़ का है। हिंदुस्तान का आइन, हमारा संविधान हर शहरी को मजहबी आज़ादी देता है। हर बालिग शख्स को हक़ हासिल है कि वो जिस मज़हब को हक़ समझे उसे इख्तियार करे। अगर कोई हिंदू ईसाईयत इख्तियार करे, सिख मज़हब इख्तियार करे या बुद्ध मत इख्तियार करे तो वो उसका ज़ाती फ़ैसला है। इसी तरह अगर कोई मुसलमान हिंदू धर्म में जाता है तो वो भी उसका ज़ाती फ़ैसला है।
اگر کوئی شخص اسلام قبول کرتا ہے تو اصولاً یہ بھی اس کا ذاتی فیصلہ ہونا چاہیے۔ یہ وہ سوال ہے جو سوشل میڈیا پر لاکھوں لوگ پوچھ رہے ہیں۔ جب مختلف تنظیمیں کھلے عام گھر واپسی پروگرام کرتی ہیں، جب لوگوں کے مذہب تبدیل کرنے کی خبریں آتی ہیں، جب ان تقریبات کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر ہوتی ہے، وائرل ہوتی ہے، تب اکثر لوگ اسے مذہبی آزادی کہتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی شخص اسلام قبول کر لے تو فوراً سازش، لو جہاد، کنورژن، گینگ اور نہ جانے کتنے الفاظ استعمال ہونے لگتے ہیں۔ اگر مذہبی آزادی ایک اصول ہے تو پھر وہ سب کے لیے ہونی چاہیے، صرف ایک طرف کے لیے نہیں۔ اب انصاف کا تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم صرف ایک طرف کی بات نہ کریں۔ اگر واقعی کسی شخص کو دھوکے سے، لالچ دے کر یا دباؤ ڈال کر مذہب تبدیل کرایا گیا ہو تو قانون کو کارروائی کرنی چاہیے۔ اگر جائیداد ہتھیانے کی سازش ہوئی ہے تو تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر کسی نے قانون توڑا ہے تو اسے سزا ملنی چاہیے۔ لیکن یہ سب اس وقت الزامات ہیں، اور الزامات کو ثبوت بننے کے لیے عدالت اور تحقیقات سے گزرنا پڑتا ہے۔ صرف الزام لگ جانے سے کوئی شخص مجرم نہیں ہو جاتا۔ یہاں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا آیوش ملک نابالغ ہے؟ نہیں۔ کیا وہ ذہنی طور پر نااہل قرار دیے گئے ہیں؟ نہیں۔ کیا وہ خود میڈیا کے سامنے آ کر اسلام قبول کرنے سے انکار کر رہے ہیں؟ نہیں، بلکہ وہ مسلسل کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا ہے۔ تو پھر کم از کم ان کے بیان کو بھی اتنی ہی اہمیت ملنی چاہیے جتنی دوسروں کے الزامات کو دی جا رہی ہے۔ ناظرین، بہت ہی کم وقت بچا ہے، ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک بہترین آفر۔ 1499 روپیے میں ہم آپ کو ایک شاندار برقع سیٹ دینے والے ہیں، اور اسی کے ساتھ ایک عمرے کا آفر بھی ملنے والا ہے۔ اگر آپ کی قسمت لکی رہی تو آپ کو ایک عمرے کا پیکج بھی مل سکتا ہے صرف 1499 روپیے میں۔ پوری تفصیلات آپ اس نمبر پر کال کر کے معلوم کر لیجئے، ہمارے ٹیم کے ممبر کا نمبر ہے، اور یہ ہمارا اپنا کاروبار ہے، کوئی پیڈ پروموشن نہیں۔ جلدی سے رابطہ کریں اور اس آفر سے فائدہ اٹھائیں۔ یہ ہماری دوسری قرآن اندازی، دوسرا لکی ڈرو ہے۔ شکریہ، السلام علیکم۔ ناظرین، بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اکثر ایسے معاملات میں میڈیا پہلے فیصلہ سنا دیتا ہے اور بعد میں تحقیقات ہوتی ہے۔ ٹی وی چینلوں پر گودی میڈیا اس وقت بہت زیادہ ہنگامہ برپا کر رہا ہے۔ ٹی وی اسٹوڈیوز میں بیٹھے لوگ عدالت بھی بن جاتے ہیں، جج بھی اور جلاد بھی۔ لیکن ایک مہذب معاشرے میں اصول یہ ہونا چاہیے کہ پہلے ثبوت آئے پھر فیصلہ ہو۔ ناظرین، اس وقت شاملی کا آیوش ملک معاملہ دو دعووں کے درمیان کھڑا ہے۔ ایک طرف آیوش ملک کا واضح بیان ہے کہ انہوں نے اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا ہے، دوسری طرف خاندان اور پولیس کے الزامات ہیں جن کی تحقیقات جاری ہے، اور جو ان کی وائف ہے، ان کی اہلیہ ہے چاندنی قریشی، وہ اور ان کے والد جیل میں چلے گئے اسی معاملے کو لے کر۔ دوستو، سچائی کیا ہے اس کا فیصلہ سوشل میڈیا نہیں کرے گا، اس کا فیصلہ ثبوت، قانون اور عدالت کرے گی۔ لیکن ایک بات ضرور یاد رکھیے، اگر مذہبی آزادی واقعی ایک بنیادی حق ہے تو پھر اس حق کا اطلاق ہر شہری پر یکساں ہونا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کو اختیار کرے۔ آپ اس پورے معاملے کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ دوستو، اگر ہمارا یہ خبر بتانے کا انداز آپ کو پسند آیا ہے، یا آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں آپ کو پسند آتے ہیں، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں، کمنٹ میں ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان و اعمال کی مکمل حفاظت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس میں ایک معاملہ سامنے یہ بھی آیا ہے کہ ڈاکٹر اسرار احمد، جو کہ پاکستان کے بتائے جا رہے ہیں کہ ان کے ٹچ میں یہ بندہ آیا اور اس نے اسلام قبول کیا، یہ باقاعدہ پولیس کی جانب سے الزام لگایا گیا ہے میڈیا کے سامنے۔ اب ذرا سوچنا چاہیے الزام لگانے سے پہلے کہ ڈاکٹر اسرار احمد جو ہم نے پڑھا ہے اور جو فی الحال اس وقت سوشل میڈیا پر چل رہا ہے، ڈاکٹر اسرار احمد کی وفات، ان کا انتقال 2010 میں ہو گیا تھا، وہ اس دنیا میں نہیں ہے 2010 سے، تو پھر یہ نوجوان ان کے ٹچ میں کیسے آ گیا ہے، یہ بالکل سمجھ سے باہر ہے۔